अस्सलाम वालेकुम मलगरो। इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर यौ ढेर घट केस के सुरखरू शू और पकोर कमांडर हाउस पाने ची कम हमले शे हुआ दागे असल कसूरवार सोकते और सिंगा इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पदे केस के सुरखरू शू दाबम तास्तवे बल रखता मरियम नवाज परून योजल ब्या यो फ्लाफ और नाकामा जलसा करे दा पदे के सोमरा कसानो शिरकत करो और सिंगा पाकिस्तान आवामो योजल ब्या नून लीग और मरियम नवाज मुस्तरद कला बल रखता पतेर यो काल के द पीडीएम हुकूमत टोटल सोमरा कर्ज अगश्ते दे द कर्ज अगस्तो रिकॉर्ड कायम करे दे और दे टाइम के पाकिस्तान बांधे टोटल कर्जा सोमरा दा यो वड़ता द 9 मई नपस द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान खिलाफ क्रैकडाउन शुरू दे खूब बल अड़ता द इमरान खान पर मकबूलियत के मुसलसल इजाफा कीगी यो इंटरनेशनल न्यूज़ वेबसाइट दे आगे यो सर्वे करे द आगे चिकम रिजल्ट थे अब हम तास तमाहे एकदम और एंटी इमरान चिकम वोट थे द इमरान खान खिलाफ चिकम वोट थे अगबा मजीद तकसीमीगी और दे उल्टा फायदा बा इमरान खान त मिलावीगी दागे से वजह दा टोली खबरें पर ने वीडियो किताब सरा डिस्कस कोमा खुमलगरो मुंगतासुला रोजाना नवी नवी इन्फॉर्मेशन रोलू पदी वीडियो बाने जमुंग ढेर ज़्यादा मेहनत लगी न लिहाजा दा वीडियो तासु मख के मलगरो सारा ज़रूर शेयर के और तासु खपल कीमती राय हम मास्टर पर कमेंट के ज़रूर शेयर के लावल राजू चे 9 मई बांधे कम वाकयात शू यकीनन दासे 9 पकार खुदा आगे नपस द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तपारा चिकम मुश्किलात थी आगे के इजाफा हुआ और चिकम घट केस थे न आगा दादे चे कम लाहौर के कोर कमांडर हाउस ते पागे चिकम हमले शवेदा न आगा दे टेम के दागे चिकम टोल इल्जामात थी आगा पर इमरान खान बांधे राजी और वेली की गिदा चे दे टोल असल चिकम मास्टरमाइंड दे आगा इमरान खान दे न उस सिंगा पदे केस के इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुरखरूशु और पकोर कमांडर हाउस पाने चिकम हमले शवेदा दागे असल कसूरवार सोकते अल तकी आगे टेम के यो सहाफ़ी मौजूद हो और आगे सहाफ़ी फरून चिकम आगा टोल कैसा आगे बयान करे दा और दे हवाले सरा आगे चिकम वीडियो दा आगा इमरान खान परून पखपल ट्विटर बांधे शेयर करे दा दे साइड के तासु कते हम शे और इमरान खान और सरदा हम लिखली दी कि माँ 27 साल सियासतों को और पदे 27 सालों के माँ कल हम पलो कारकुनानों ता द तशद्दुद तलकीन न दे करे और द 9 मई चिकम तफसीलात थी आज सिंगा माता पता ओ लगे न पागे मान जडे ज़्यादा खैरा न हम शुम और आगे नपस द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खिलाफ चिकम क्रैकडाउन शुरू दे नदा यो साजिश थे और दा यो प्लान हिस्सा इन द प्लान मुताबिक द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खिलाफ क्रैकडाउन शुरू दे और द दे सहाफ़ी चिकम वीडियो दा नदा द आगे हादसात और इसहार दे कम हादसात द दे नमख के कड़ी दी और द डुम्बे वरजना जद दे बांधे जोर रोड़म चियरा द दे वाक़े चिकम तहकीकात थी आगा दी उशी उस दे सहाफ़ी ची अल तक आगा टाइम के सशवी दी आगा टोल तफसीलात है डेर तफसील सल बयान कड़ी दी खुदागे चिकम न चोड़ दे न आगाज तास्तवेमा और द दावेल दी चियर अल तक कम द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुनान मौजूद न आगुई सिर्फ अल तक इमरान खान पर हक के नाराबाजी कोला और आगुई द चिकम कोर कमांडर हाउस ते दागे ना बाहर मौजूद और अल तक आगुई द चा इश्तिगाल वर्को और चा दे बांधे उकसाउल चियर आगुई दे कोर कमांडर हाउस त धन लाशी अल तदे जलाओ गिराओ की यकीनन आगुई चिकम एक्सप्रेशन या द आगुई चिकम तासुरात आगा सिनु ची आगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुनान दी और आगा मशकूक कसानु और अल तज सहम के दल नदा ची दीनो और कम कसान ची दुई उकसाउल चियर पागुई पकोर कमांडर हाउस पांदे हमलो की और यो खबर पके दा हम व चियर अल त मेन स्ट्रीम मीडिया चिदा न आगा मौजूद न वा दा हम यो सवाल दे और दा सिखकारे दा ची अल त सहम कीगी दा द यो मंसूबे तहत कीगी जगह ची न सिक्योरिटी वा न मीडिया वाला मौजूद न आगा ढेर ज़्यादा तफसीलात बयान करी दी हो यकीनन द दिन उस द इमरान खान चिकम मौक़िफ़ थे आगे तबा तक़वियत मिलोशी बल अड़ता मरियम नवाज परून योजल ब्या यो फ्लाफ और नाकामा जलसा करे दा तस्वीर तासु कतेश है दिन तासु दा अंदाज़ा लगोले शे ची आगे परून कमा कश्मीर के जलसा करे दा न पदी के सोना कसानो शिरकत करे दे और बल अड़ता ओ गोरे चे टोल न्यूज़ चैनल ची दी न आगा देला कवरेज वर्कई खुज़ तासु ता कम चे द्रे घट न्यूज़ चैनल दी न दागे चिकम दागा दे आगाज़ तासु तवेम चियरा कला दे स्पीच लाइव खोदो न दा सोना कसानो कता पबूल न्यूज़ बांधे दा चेदन 354 कसानो कता द मरियम नवाज तकरीर प जियो न्यूज़ बांधे द टोल ना घट न्यूज़ चैनल ले टोल ना ज़्यादा सब्सक्राइबर है दी प यूट्यूब बांधे 824 कसानो दा कता और एयरवाई चीदी न पागे बांधे द मरियम नवाज चिकम तकरीर दे आगा 199 में कसानो कतो और तास्त दिया यादवी ची द एयरवाई आगा न्यूज़ चैनल ले चिकरा इमरान खान जलसा कई और द इमरान खान तकरीर लाइव राजी न दा पलकुनो कसानो द आगा तकरीर गुरी द दे नम तासु द मरियम नवाज और द नून लीग चिकम मकबूलियत ते द आगे अंदाज़ा कोले शे बल अड़ता द 9 मई नफस यो अड़ता हो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्रैकडाउन शुरू दे सोमरा हम लीडरान दी आगुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ परीदी हो बल अड़ता द इमरान खान चिकम मकबूलियत ते पा आगे के उरस तौरजा इजाफा कीगी दे हवाले सरा यो इंटरनेशनल न्यूज़ वेबसाइट दे वर्ल्ड टाइम्स आगी और सर्वे करे दा और आगुई दावेल दी चियरा स्तासु पा ख्याल के दे टाइम के पाकिस्तान के द टोल ना मकबूल तरीन सियासी रहनुमा सियासी लीडर सोकते न आगुई दा पर ट्विटर बान यो सर्वे करे दा न
97.6 یعنی 97% کسانو دا ویلي دي چې عمران خان دی. نواز شریف 1.6% او آصف علي زرداری چې دی نو هغه 0.7% کسانو دا ویلي دي چې یاره آصف علي زرداری مقبول ترین لیډر دی. د دې سروې نه تاسو وګورئ چې په ټویټر باندې یو انټرنیشنل نیوز ویب سایټ دا سروې کړې ده او 98% کسان دا وایي چې دې ټیم کې عمران خان په پاکستان کې د ټولو نه مقبول ترین لیډر دی. بل اړخ ته حکومت چې دی نو په تیر یو کال کې د پی ډي ایم حکومت دونه قرضې اخیستي چې د قرضو اخیستو ریکارډ یې جوړ کړی دی او په یو کال کې یو حکومت هم دومره قرضې نه دي اخیستې. په اپریل او دام د تویم چې یاره په پاکستان باندې د ټیم کې ټوټل قرضه څومره ده. موجوده حکومت چې دی نو هغه 14900 ارب روپۍ په تیر یو کال کې دا قرضه اخیستې ده او په اپریل 2022 کې په پاکستان باندې ټوټل قرضه 43700 ارب روپۍ وه او اوس په اپریل 2023 کې په پاکستان باندې ټوټل قرضه 58600 ارب روپۍ ده. نو اوس د دې نه تاسو دا اندازه ولګوئ چې په تیر یو کال کې پی ډي ایم څومره قرضه اخیستې ده او پی ډي ایم چې څومره قرضه هم اخیستې ده یعنی هره ورځ دوی 41 ارب روپۍ قرضه اخیستې ده. 41 ارب روپۍ هره ورځ دوی قرضه اخیستې ده او دا چې څومره قرض دوی اخیستې ده په تیر یو کال کې نه په پاکستان باندې چې ټوټل څومره قرض دی دا د هغې 34% جوړیږي. نو عمران خان چې په 3.5 کالو کې څومره قرض اخیستی او عمره قرض دوی په یو کال کې واخیسته. بل اړخ ته چې د عمران خان خلاف کوم ووټ دی هغه به مزید تقسیمیږي ځکه چې رانا ثناء الله دا ویلي دي چې پی ډي ایم به څومره هم سیاسي جماعتونه دي نو هغوی به ځان له انتخاباتو کې حصه لي. یعنی پی ډي ایم چې څومره هم سیاسي جماعتونه دي نو هغوی به یو انتخاب سره الیکشن نه لړاوي او پی ډي ایم چې دی نو دا یو سیاسي اتحاد نه دی. او عمران خان چې څنګه دا وایي چې یاره الیکشن چې دی هغه د ملک چې کوم استحکام دپاره ضروري دی د ملک چې کوم معاشي استحکام دی د هغې دپاره ضروري دی. نو اوس رانا ثناء الله هم دا ویل دي چې یاره بر وخت الیکشن چې دی هغه د پاکستان د مفادو دپاره دی او د پاکستان د معاشي حالاتو بهترۍ دپاره ډېر زیات ضروري دی. او نواز شریف هم دا وایي چې یاره په وخت الیکشن وشي او که په وخت باندې الیکشن ونه شو نو حالات چې دي مزید به خرابیږي. او دا څه چې رانا ثناء الله ویلي دي نو دا عمران خان د تیر یو کال نه لګیا دی او هغه دا خبرې کوي چې دې ټیم کې د ټولو مسایلو حل چې دی نو هغه واحد حل دا دی چې په ټول ملک کې د عام انتخابات وشي او یو نوی حکومت ترې راشي یو مضبوط حکومت ترې راشي چې هغوی ډېرې سختې فیصلې وکړي او پاکستان د دې معاشي حالاتو نه چې کوم دا بدتر حالات دي د دې نه بهر راوباسي. ستاسو دې باره کې څه رایه ده خپل رایه هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ او دا ویډیو هم د سره مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ. د الله په امان.